अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आप सभी के लिए हजरत कारी मुल्तानी साहब का एक बहुत ही प्यारा बयान लेकर हाजिर हुए हैं। बयान का उन्वान है नमाज का बयान। बहुत ही प्यारा बयान है दोस्तों, गुजारिश है इस बयान को पूरा सुने और हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए दोस्तों सीधा बयान की ओर चलते हैं। तो जहन्नमी लोग खुद इकरार करते हैं, कहते हैं कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। और गुनाह तो बाद में देखे जाएंगे और बातें तो बाद में आएंगी। और जन्नतियों और हमारे रिश्तेदारों और हमारी बरादरी के लोगों और मेरे खानदान के आदमियों, तुम मजे कर गए। तू नमाज सजाया करता था, हम तेरा मजाक किया करते थे। खुद इकरार कर रहे हैं, एतराफ कर रहे हैं। बड़े बड़े लोग आज नमाज से गाफिल, परवाह ही नहीं करते। बड़े बड़े खाते पीते लोग नमाज नहीं पढ़ते। अल्लाह पाक ने फरागत भी दी है, दौलत भी दी है, माल भी दिया है, औलाद भी दी है, जमीन जायदाद भी दी है। अल्लाह के हुजूर में सर झुकाने को फिर भी तैयार नहीं। वो एक मरतबा हुक्म आया था, दफ्तरों में कुछ सफे बिछी थी, कुछ लोटे रखे गए थे। बस एक जुमे से दूसरे जुमे तक उम्र भर की नमाजें पढ़ दी। वो पता नहीं सफे कहां गई, वो लोटे कहां गए, वो कानून ही मिट गया, पता नहीं कहां गया। और ये क्या जरूरी है कि हुकूमत कहे तो नमाज पढ़े। अगर मैं मुसलमान हूं और मैं कलमा पढ़ता हूं और मैंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह वादा कर रखा है कि मैं तुम्हारा कहना मानूंगा, तो मैं क्यों इंतजार करता हूं कि जनरल ज़िया का हुक्म आएगा तो मैं नमाज पढ़ूंगा। और मैंने मरना नहीं। क्या फरिश्ते अल्लाह मियां के जब आएंगे मैं उनसे कहूंगा कि कागजात दिखाओ तुम्हारे पास इस्लामाबाद से कहां से आए। अपना अमल, अपनी खबर, अपना हसर, अपने किरदार, तमाम चीजें अपने जिम्मे रखो। भला तज़ीरू वाज़िरतुम विज़रा उख़रा, कुरान कहता है कोई किसी का जिम्मेदार नहीं बनेगा। तो जन्नती लोगों ने पूछा, जहन्नमियों ने जवाब दे दिया, सबसे पहला जुर्म, सबसे पहला गुनाह, सबसे पहली खता, सबसे बड़ा गुनाह हमारा ये बना क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। हम नमाज नहीं पढ़ा करते थे। आजकल तो माशाअल्लाह अच्छे भले लोग नहीं पढ़ते, पीर नहीं पढ़ते। एक जगह मैं मिला, मैंने कहा हजरत साहब नमाज मदीने जाके पढ़ता हूं। रोटी यहां से ठोकता है, पानी यहां से डकारता है, बीवी बच्चे यहां पैदा कर रही है, नमाज मदीने जाके पढ़ता है। दाल देखो क्या बनाया। और अगर कोई पढ़ता है तो तमाम से परवाह नहीं करता। और मेरे तेरे नबी, सारी कायनात के नबी हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त है, बीमार है, कमजोर है। आपने नमाज के लिए हुक्म भी दे दिया सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को। फिर भी दो आदमियों का सहारा लेकर मस्जिद में तशरीफ लाए। सहाबी कहता है मेरी आंख ने देखा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कदम मुबारक जमीन पे घिसट रहा था। इस हालत में भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाए। कई लोग अकड़ते हैं जी हम तो बड़े अफसर हैं, मस्जिद में कैसे आए। मैं उनकी बात कर रहा हूं जो सारी कायनात के सरदार हैं, जिनके दीदार को फरिश्ते तरसते रहे। उनकी ये हालत है तो कौन होता है। कयामत में यूं तो काम नहीं चलेगा और न कब्र में यूं काम चलेगा। कब्र में आकर के फरिश्ते कहे मां दीनों का, तेरा दीन क्या है। वो जवाब दे मैं मुल्तान का डीसी हूं। बता क्या बनेगा इस बात का। उनने कहा मां नबीयों का, कि मैं तो पंजाब का गवर्नर हूं। इससे क्या बनता। अल्लाह की जात के ज़ाब्ते अलग है, तरीक़ेकार भी अलग है। किसी की बात वहां नहीं चलती। और मैं पहली बात आपको बतलाऊं, अगर चल सकती तो ये बड़े बड़े कभी ना मरते, गरीबों को मरवाते रहते और आप बैठे रहते। अगर वहां लेने देने से काम चलता तो ये एक भी ना मरता। ये जितने बादशाह हैं, जितने वजीर हैं,
جتنے دولت مند بڑے بڑے امیر کبیر لوگ ہیں یہ میرا تیرا نمبر لگواتے رہتے، خود یہیں بیٹھے رہتے۔ اللہ میاں نے فرما دیا جس کا ٹائم آئے گا ایک سانس نہیں لینے دوں گا جاتا۔ فَمَا جَاءَ أَجَلُهَا لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، ایک سانس کی مہلت نہیں ملی۔ تو جنتیوں نے سوال کیا، ان سے پوچھا تمہارا کیا حال ہے، یہ بری حالت کیوں بنی ہوئی ہے؟ تو انہوں نے جواب دے دیا، شاعر کہتا کہ یوں کہنے لگے سر جھکا سر پر نالے ہے دوزخ کو تو، اور سر جھکا مالک سے ہو لے سرخرو، کچھ نہ کی اعمال پر اپنے نظر، آخرت کا آئے گا آخر سفر، کتنا بھی جی لے قبر میں جائے بغیر گزارا نہیں۔ خود اقرار کرتا ہم نے نمازیں نہیں پڑھی، بے پرواہی کی، غفلت میں گزاری، تمام زندگی کو آگ لگا دیا۔ دوزخی دوزخ میں بول کر اسی لیے جواب دیتے ہیں، دوزخی دوزخ میں یوں بولے تمام، بانمازوں میں نہ تھے ہم اس مقام، ہم نمازیں نہیں پڑھا کرتے تھے اس لیے حالت یہ بن گئی۔ جنتی کہتے ہیں آگ نے سب تن تمہارا کھا لیا، بچھو اور سانپوں نے سب سنگوا دیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے ایک ایک آدمی کا بدن پھول کر 300 میل لمبائی میں ہو جائے گا۔ خود اقرار کر رہے ہیں، خود اعتراف کر رہے ہیں کہ اس گناہ نے ہماری تباہی مچائی ہے۔ ہم تو سمجھتے تھے کہ یہ یوں ہی کام ہے، لیکن آج پتا چلا کہ اس نے تو ہم کو تباہ کر دیا۔ ادھر جنتی دیکھ رہے ہیں، ادھر دوزخی رو رو کر اپنے حالات بتا رہے ہیں، بھائی جان آپ اچھے نکلے، رشتے مامو جان آپ اچھے رہے، خالو جان آپ اچھے رہے، ہم تو ملا سمجھا کرتے تھے، ہم تو بیکار سمجھا کرتے تھے، ہم تو تمہیں بے وقوف سمجھا کرتے تھے، لیکن آج تمہاری حالت اچھی ہے، تم مزے میں ہو، ہم مارے گئے۔ قرآن کریم میں آتا ہے اللہ پاک جل شانہ فرماتے ہیں دوسرا گناہ خود ہی بتاتے ہیں، وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ، دوسرا گناہ، دوسرا جرم ہمارا یہ تھا ہم نے کبھی کسی محتاج کو، کسی غریب کو خیرات دی نہیں۔ سنگ دل سخت دل لوگ تھے، جو آیا اس کو ترخا دیا، جو آیا اس کو تلا دیا، جو آیا اس کو تلا دیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے سے خدا کا غضب اس طرح بجھ جاتا ہے جیسے آگ پہ پانی ڈالا۔ دونوں نے خود اقرار کیا کہ جو مقدمے پہ تو خوب لگایا کرتے تھے ہم، اور بدماشی پہ بھی ہم خوب خرچ کیا کرتے تھے، شراب کسی بھاؤ ملتی تھی ہم نے نہیں چھوڑی، چرس فیم بھنگ کسی بھاؤ ملتی تھی ہم نے کبھی نہیں چھوڑی، رنڈی بازی پہ کتنا ہی خرچ ہوتا تھا ہم نے کبھی نہیں چھوڑا۔ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ، اللہ کے راہ پہ ہم سے جامے دینے کی توفیق ہے۔ قرآن کریم ان کی زبانی بیان کر رہا ہے، قرآن سچا، قرآن کے بھیجنے والا سچا، جس پر قرآن نازل کیا گیا وہ ساری کائنات میں سب سے زیادہ سچا، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات۔ علماء کرام نے لکھا ادھر جنتی کھڑے ہوں گے، ادھر دوزخی کھڑے ہوں کر کے رو رہے ہیں، برا حال ہے، کہتے ہیں آوے گا غصے سے جب دوزخ میں جوش، اور پاس والوں کے بھی اڑ جائیں گے ہوش، کئی سو میل تک لپٹ نکل جائیں گی۔ قرآن کریم کا 22واں سپارہ اٹھاؤ، لوگ دوڑیں گے،
भागेंगे जान बच जाए। फरमा वअसर्रुन नदामत लम्मा रअउल अज़ाब, जब लोग अज़ाब को आता हुआ देखेंगे तो भागने की कोशिश करेंगे। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है, आग बोलेगी, जहन्नुम की आग को अल्लाह पाक जुबान देगा, बोलेगी भागते हुए के नाम लेगी, ओ फलाने आ जा, मैं तेरे लिए आ रही हूं, तू परले दर्जे का नमाजी बेनमाजी है। ऐ नमाज को छोड़ने वाले, ऐ झूठ बोलने वाले, ऐ दिल में कुछ जुबान पे कुछ मुनाफकत रखने वालों, और बदमाशी बदकारी करने वालों, रिश्वत ले लेकर कोठी बंगला बनाने वालों, आओ तुम्हारा ठिकाना मैं हूं। सुनो, फरमान है काली कमली वाले मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। यूं फरमाया, 1000 आदमियों में से एक आदमी उसके मतलब का होगा, आग इस तरह उठा कर ले जाएगी जैसे परिंदा दाना उठा लेता है, नहीं छोड़ेगी। दोबारा बतावल्ला, वो जमा था हुआ आवाज लगाएगी, वो किधर चला, इधर आ, तेरा ठिकाना मैं हूं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तमाम जहन्नुमी खुद इकरार करते हैं, खुद एतराफ करते हैं। बड़े बड़े लोग भी होंगे ना वहां, वैसे तो मुझे डर भी लगता है कहते हुए कभी बुरा मान जाए। बड़े बड़े लोग होंगे वहां जहन्नुम में, बड़े बड़े टी पार्टियां देने वाले, टी पार्टी खाने वाले, बुच्छों पे हाथ फेरने वाले, बड़े बड़े अकड़ू खां वहां होंगे ना। अल्लाह मियां आवाज देगा, फलैस लहुल यौम हाहुना हमीम, बुलाओ बुलाओ, तुम्हारे बड़े बड़े याराने थे, बड़े बड़े ताल्लुकात थे, एक टेलीफोन से तेरा काम बन जाया करता था, एक रुपये से तेरा काम बन जाया करता था, तेरी बड़ी यारी थी, बड़ी रिश्तेदारी थी, बड़ी ताल्लुकदारी थी। फलैस लहुल यौम हाहुना हमीम, आज बुला अपने जिगरी दोस्तों को, बुला खालिस दोस्तों को, बुला दिली दोस्तों को, बुला ले आज बुला, देखूं तेरे काम कौन आता है। तेरा तो टेलीफोन सुनती काम बन जाया करता था, जहां टेलीफोन गया वही काम बना। आज बुला, किसको बुलाता है? अब आदाती, अब बुला ले तू, टी पार्टी मैं कर दूंगा, इंतजाम मैंने कर रखा। फलैस लहुल यौम हाहुना हमीम, ला तआमुन इल्ला मिन गिस्लीन, ये लहू रात पीप के दरिया बह रहे हैं, मैं तुम्हें शराबों की जगह और हराम के पैसे की बोतलों की जगह ये तुम्हें पिलाऊंगा। मैंने तुम्हारा सारा इंतजाम कर रखा है, बुला लो ना। टी पार्टी कभी तो कर लिया करो, कभी तो खाने पे इकट्ठे हो जाओ, तुम बड़ा ये काम किया करते थे, जहन्नुम में भी मना लो, मेरी तरफ से तुम्हें इजाजत है। ला गिस्लीन, मैंने तुम्हारे लिए ये दरिया लहू के, रात के, पीप के, हदीस पाक में आता है, हुजूर ने फरमाया, अगर एक कतरा उस पानी का दुनिया में अल्लाह पाक फेंक दे, सारी दुनिया बेहोश हो जाए बदबू की वजह से। फर्ज भी कर रहा था, एक नमाज जिसकी वजह से ये मुसीबत, कब्र में नमाज की सबसे पहले पूछ, हशर में नमाज की सबसे पहले पूछ। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी तो पहचान ही ये होगी कि ये मेरा उम्मती है, उसके आज़ाए वुज़ू चमकते हुए देखूंगा। अब जिसके आज़ाए वुज़ू, उसके क्या चमकेंगे? जो कभी वुज़ू करता ही नहीं, सुबह को देर से उठता है, रात को टेलीविजन के सामने मरे हुए कुत्ते की तरह पड़ा रहता है, और फिर अपने आप को मुसलमान गर्दानता है। एक वक्त का नहीं, हजारों नमाजों का बागी, हजारों नमाजों का भी परवाह।
قرآن کریم کے 29ویں سپارے کی ایک اور آیت ہے، آخر میں عرض کر دوں، میدان حشر برپا ہوگا، اللہ پاک اپنا کرم فرمائے، آمین کہو۔ قیامت کا میدان لگا ہوا ہے، ساری دنیا کھڑی ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کی ساری کائنات انسانی زندہ ہو کر سامنے آ گئی، تمام کے تمام لوگ زندہ اور موجود ہیں۔ اللہ پاک کی طرف سے آواز آئے گی، اسجدوا، سجدہ کرو، تمام لوگ سجدے میں گر جائیں گے۔ میری اپنی بات نہیں، سورت نون والقلم کا ترجمہ گھروں میں جا کے دیکھ لینا، سورت نون والقلم کا ترجمہ جا کے دیکھنا، ترجمے میں لکھا ہوا فلا یستطیعون خاشعۃ ابصارهم ترہقهم ذلہ، تمام لوگ سجدے میں گر گئے، کروڑوں نہیں اربوں خربوں کائنات گر گئی، مگر کچھ لوگ کھڑے رہیں گے۔ قرآن شاہد ہے، میری بنائی ہوئی کتاب نہیں، اللہ پاک فرماتے ہیں میں ان کی کمر میں لوہا ٹھوک دوں گا، جھکنے نہ دوں گا، جھک نہ سکیں گے، پہچان ہوگی یہ ہے وہ الگ رہنے والے میں، بڑی کوشش کریں گے ہم بھی جھک جائیں، قیامت کا میدان ہے، ہمارا کام بھی بن جائے، مگر قرآن کہتا ہے فلا یستطیعون خاشعۃ، نہیں طاقت رکھیں گے جھکنے کی، آنکھیں شرم کے مارے ڈوب جائیں گے کہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے اور یہ کھڑے کے کھڑے رہ گئے، شرم ساری ہے، ذلت ہی ذلت ہے، تباہی تباہی ہے، بربادی بربادی ہے، جو نماز نہیں پڑھتا اللہ اور اس کا رسول اس سے ناراض۔ ایک حدیث میں ہے، توجہ کرنا، آخری حدیث عرض کرنے لگا ہوں، وقت ہو گیا، لکھ کے لے جاؤ، عورتوں کو بتاؤ، بچوں کو بتاؤ۔ فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قیامت کے دن لوگ بے شمار اپنی قبروں سے اٹھیں گے مگر آدمی کی شکل نہیں، کچھ لوگ اٹھیں گے خنزیر کی شکل میں، خنزیر کی صورت ہے، لوگ کہیں گے الہی جانور تو سارے مٹی ہو گئے، حساب و کتاب کے بعد آواز آئے گی کنت ترابا، سارے جانور مٹی ہو جائیں گے، یہ کون ہے؟ یہ بھی تو جانور ہے، یہ مٹی کیوں نہیں ہوتے؟ گائے بھینس بکری دنیا بھر کے پرندے چرندے تمام کے تمام مٹی ہو گئے، آج یہ کون ہے؟ یہ مٹی کیوں نہیں بنے؟ جواب ملے گا تمہیں پتا نہیں، یہ بے نماز ہے، ہم نے ان کی شکل کو بدل کر سور کی شکل بنا دیا تاکہ ساری دنیا کو پتا چلے کہ یہ بے نماز ہو کر کے مرے۔ کیا اس سے برا اور کیا ہوگا، اور کیا عذاب ہوگا اس سے برا کہ آدمی کی شکل اور صورت تک باقی نہیں رہتی۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ اور تمام مسلمانوں کو نمازی بنائے۔ اسی بنا پر یہ تبلیغی حضرات رائے میں اجتماع کرتے ہیں تاکہ نماز کا ہر شخص کو فکر ہو جائے، ہر آدمی کے دل میں یہ فکر پڑ جائے، ورنہ ان کو کوئی لالچ نہیں، آپ کو ان سے نہیں، ان کو آپ سے نہیں، نہ کچھ کاروبار ہے، نہ کوئی کمانا ہے، نہ کوئی لینا ہے، نہ کوئی دینا ہے، بلکہ اپنی قبر اور اپنا فکر اور اپنا حشر اپنا ذکر کرنا ہے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ تو دوستو کیسا لگا حضرت قاری حنی ملتانی صاحب کا یہ بیان؟ اللہ تعالی حضرت کی مغفرت فرمائے، ماشاء اللہ۔ تو آئیے دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو ہمارا یہ بیان اچھا لگا تو ہماری اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں۔ تو دوستو ہم آپ کے لیے ڈیلی ہی ایسے اچھے اور پیارے پیارے بیان لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ تو آئیے دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے بیان کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔